अस्सलाम वालेकुम प्यारे बहन भाई, क्या हाल है? ठीक है, उम्मीद है खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक हैं। तो जी आज का व्लॉग शुरू करते हैं। वीडियो के साथ साथ रहना है और जो चैनल पर न्यू है चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। अल्लाह ताला आप सब बहन भाइयों को खुश रखे, आबाद रखे, सेहत वाली लंबी ज़िंदगी दे, आमीन। तो इसी दुआ के साथ आज की वीडियो शुरू करते हैं। और आप सब बहन भाई हम सब भी बिल्कुल ठीक हैं, अल्लाह का शुक्र है। तो जी काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आ रहे थे, तो एक एक का जवाब मैं नहीं दे सकती थी, इस वजह से मैंने आज एक बहन है मेरे ख्याल में, जिसके कहने पर मैं आज एक वीडियो बना रही हूँ। वो बार बार मुझे यही कह रही थी हर वीडियो में कि रिएक्शन वाले आप पर बहुत ज़्यादा उंगलियां उठा रहे हैं, तो आप जवाब क्यों नहीं देती हैं। तो इस सिलसिले में मैंने कहा चलो आज उस बहन को भी जवाब मिल जाएगा। तो बहुत ज़्यादा इसरार कर रही थी, तो बाकी सबको भी, और ख़ास तौर आज उन जो रिएक्शन वाले हैं ना, उनके लिए ये वीडियो है कि उनकी सोच और उनके जो नेगेटिव सोच है ना, उनको देखें और सोचें कि वो सोच क्या रहे हैं। तो सबसे पहले मैं जो है ना, आज वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं होगी, सिंपल सी वीडियो जो कि मैं सवालों के जवाब आप सब बहन भाइयों को देना चाहती हूँ। तो ये मेरी कल वाली वीडियो है, जिसपे सिर्फ कल वाली वीडियो के मैं आपको कमेंट्स बता रही हूँ। तो सबसे पहले तो सब ने माशाल्लाह मुकद्दस के लिए लिखा है, सबका बहुत बहुत शुक्रिया। और उन्होंने ये भी कहा है कि माशाल्लाह हमारी बेबी बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। तो जी अल्लाह ताला का शुक्र है कि अल्लाह ताला ने हर तरह से हमारी बेबी को बहुत ज़्यादा खूबसूरत बनाया है, और हमारे सब बच्चों को अल्लाह ताला। और इसके अलावा एक और कमेंट्स आया हुआ था, बल्कि आया हुआ है कि मेरी औलाद नहीं है, हालांकि मुझे 11 साल हो गए हैं, तो आपने मेरे लिए दुआ करनी है कि अल्लाह ताला मुझे भी औलाद दे। तो मेरी बहनों, हम तो तहे दिल से जब भी हम दुआ करते हैं ना, सबके लिए यही दुआ करते हैं कि जिनकी औलाद नहीं है अल्लाह ताला उनको नेक औलाद से नवाजे। बाकी में औलाद की खुशी से बढ़ के कुछ नहीं है। माशाल्लाह बहुत प्यारे बच्चे हैं, अल्लाह पाक इसको सेहत और लंबी उम्र अता करे, आमीन सुम आमीन। माशाल्लाह क्यूट बेबी। देखें जी हमारे बहन भाई कितनी खूबसूरत कमेंट्स करते हैं, जिनको पढ़ के हमारा दिल खुश हो जाता है। माशाल्लाह क्यूट बेबी। वैसे तो ज़्यादातर कमेंट इस तरह के आते हैं कि बस दिल ही खुश हो जाता है, कुछ लोग ऐसा होते हैं। माशाल्लाह क्यूट बेबी, लव फ्रॉम जापान। तो आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने हमारी बेबी को इतनी दुआएं दी। माशाल्लाह ज़्यादातर कमेंट्स यही आते हैं, माशाल्लाह सो क्यूट बेबी, ब्यूटीफुल। सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अब नाम ऐसे ऊपर आईडी पे लिखे होते हैं, मुझे पता नहीं चलता कि आगे से मेरी बहन है या भाई है, तो इसलिए माजरत चाहती हूँ। माशाल्लाह बहुत प्यारी है। तो कल हमने मुकद्दस को दिखाया था, इस वजह से जो है ना सब बहुत ही अच्छे कमेंट्स कर रहे थे। माशाल्लाह मुकद्दस बहुत प्यारी है। तो इनमें से अहम जो कमेंट्स हैं वो मैं आपको दिखाती हूँ, एक मिनट। धूप में मुकद्दस को ना लिटाया करें, इससे इसका ब्यूटीफुल कलर डार्क हो जाएगा। अल्लाह ताला मुकद्दस को हर बुरी नज़र से बचाए। तो मेरी बहनों, हम अभी फ़िलहाल उसके फेस पे नहीं जा रहे, हम जा रहे हैं अभी उसकी सेहत पे। तो अगर उसका कलर थोड़ा चेंज हो भी जाएगा तो इससे हमें फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि उसकी सेहत सबसे बढ़कर है। अगर थोड़ा भी हम उसको छाँव में लेके आते हैं तो वो उल्टे करना शुरू हो जाती है। तो आपके मशवरे देने का भी बहुत बहुत शुक्रिया, आपकी बात भी बिल्कुल सही है। तो इंशाल्लाह कोशिश करते हैं कि थोड़ा बहुत धूप से भी हटा के रखें। साबरा, आप अपनी और बच्ची का बहुत ख्याल रखें। इतनी सख्त सर्दी में व्यूज़ की खातिर बाहर घूम रही हो। तो ऐसी कोई भी बात नहीं है मेरी बहन, हम सर्दी में बाहर नहीं घूम रहे होते, तो बैठे बैठे मैं थक जाती हूँ। इस वजह से थोड़ी देर के लिए मैं वीडियो बनाने के लिए जब जाती हूँ तो मैं चाहती हूँ कि थोड़ा चलो मैं भी घूम फिर लूँगी, क्योंकि एक ही चारपाई पे बैठे बैठे मैं तंग हो गई थी। तो आगे है कि बेटा चूसनी ना दो, इसकी चूसनी से पेट में हवा भरती है और इससे कई बीमारियों का सबब है। जब दांत निकलने का वक्त होगा तो वो भी ठीक नहीं आते, अभी तो छोड़ देगी। तो असल में मुकद्दस जो है ना अभी बहुत छोटी है, तो वो बार बार दूध का कहती है ना, तो इस वजह से वो चुप नहीं होती। तो इस वजह से थोड़े बहुत चूसने की आदत मैंने उसे डाली हुई है, ताकि वो बार बार 15-15 मिनट में जो है ना दूध ना पिए, ताकि उसकी सेहत ठीक रहे। तो इंशाल्लाह 1-2 माह तक, जब 2-3 माह की हो जाएगी ना, फिर मैं उसकी छुड़वा दूंगी। तो आगे है जी, बच्चे अपना कलर चेंज करते रहते हैं, धूप में ज़रूरी है। धूप में ज़रूर लिटाओ, जिस्म पे धूप डाल दिया करो और फेस पर दुपट्टा डाल दिया करो और फेस पर नहीं डालो। तो ये बात भी बिल्कुल सही है आपकी
کہ دھوپ میں لازمی بچے کو جو ہے نا رکھنا چاہیے. اس سے ڈاکٹر نے بھی ہمیں یہی کہا تھا کہ آپ نے بیبی کو دھوپ زیادہ سے زیادہ لگوانی ہے. آپ کا بیبی ہوا ہے بٹ آپ ہیلدی فوڈ نہیں کھاتی. تو جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میرا مسئلہ چل رہا ہے کہ بلڈ پریشر کا, تو اس وجہ سے گھی, نمک, اس طرح کی چیزوں سے انہوں نے مجھے مکمل طور پر منع کیا ہے. اور اس کے علاوہ جو میرا بیبی ہے نا چھوٹا, اگر میں کوئی ایسی چیز کھا لیتی ہوں تو وہ اس کی طبیعت بگڑ جاتی ہے, تو اس وجہ سے میں نہیں کھا رہی. تو جو ہلکی غذا ہوتی ہے وہ میں کھاتی ہوں. تو اللہ تعالیٰ سب میری بہنوں کو خوش رکھے جو میری بہت زیادہ دعا کرتے ہیں. پلیز صابرہ اس کو بیماری سے بچاؤ, نپل منہ سے نکال دو. جی بہت زیادہ کامنٹ اسی بات پر آ رہے ہیں, تو کوشش کروں گی کہ پیچھے کر لوں اس کو نپل سے. اتنی چھوٹی بچی کے لیے لگانا صحیح نہیں ہے. کیا لگانا صحیح نہیں ہے, کیا لگایا تھا؟ تو جی یہ ہے نور لائف چینل والے, تو آپ نے اس کے چینل کو سبسکرائب کر لینا. یہ سامنے آپ کو نظر آ رہا ہے. تو میری بہن جو بھی ہے, اللہ تعالیٰ ان کو بھی خوش رکھے. ان کے چینل کو بھرپور سپورٹ کرنی ہے آپ نے. اور اس کے علاوہ سب سے اہم سوال پہ میں جاتے ہوئے دیکھیں اوپر لکھا ہوا نظر آ رہا ہے, غزل ریاکشن والی کہہ رہی ہے کہ بچی ریحانہ کی ہے, اتنی بڑی کیسے ہو گئی ہے, ان کو جواب دو. تو اسی کامنٹس کو پڑھنے کے بعد میں نے سوچا کہ میں جواب ضرور دوں گی, کیونکہ ہر ایک دن کے بعد ان کا سوال یہی آتا ہے کہ مقدس ان کی بیٹی نہیں ہے. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ شرم آنی چاہیے ایسے لوگوں کو ایسی بات کرتے ہوئے کہ آپ کے اپنے بچے نہیں ہیں, آپ مجھ پر بات کرتے ہو. کیا وہ میری بچی نہیں ہے, پھر کس کی بچی ہے؟ آپ مجھے جواب دو نا. اور آج تقریباً 17 دن کی ہوگی ہے. اگر وہ میری بچی نہیں ہے, 24 گھنٹے میں اسے کیوں اٹھا کے بیٹھی ہوں, میں اپنا دودھ کیوں اسے پلاتی ہوں؟ اگر وہ میری بچی نہیں ہے تو شرم آنی چاہیے ایسے الفاظ نکالنے کے لیے. کبھی آپ کچھ کہتے ہو, کبھی آپ کچھ کہتے ہو. اگر آپ کے ویوز نہیں آ رہے ہیں تو آپ ہمیں ویسے ہی بتا دو, ہم ویسے ہی آپ کی سپورٹ کر دیں گے. تو صرف ویوز کی خاطر آپ اتنے ننھے سے بچے پہ بات تو نہ کرو نا. کچھ تو انسان میں شرم ہوتی ہے. ریحانہ کی بچی وہ کیسے ہو سکتی ہے؟ وہ میرے ساتھ تو ضرور گئی تھی ریحانہ, وہ میری نند ہے, اس لیے ادھر بھی آتی رہتی ہے ہر ویڈیو میں. تو آپ نے اسی کا ہی ڈائریکٹ نام لے لیا کہ بچی بھی اس کی ہے. تو اتنی بڑی مقدس نہیں ہے جتنی بڑی آپ کہہ رہے ہو, کیونکہ کیمرے میں جو ہے نا وہ ڈبل نظر آتی ہے. اتنی چھوٹی سی ہے وہ, بالکل اتنی ابھی بڑی نہیں ہے. ماشاءاللہ صحت تو اچھی ہے, لیکن اتنی بڑی نہیں جتنی کیمرے میں نظر آتی ہے. تو میرے خیال میں اتنی بات ہی آپ کو کافی ہے کہ اگر آپ مجھ پہ یا میری بچی پہ بات کرو گے نا تو میں اپنے دل سے کچھ نہیں کہوں گی, لیکن ہوگا وہی جو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے. اور وہی سب کچھ جو آپ میرے بارے میں کہہ رہے ہیں وہ آپ کے ساتھ ہوگا. اس کے علاوہ میں اور کچھ نہیں کہہ سکتی. روز روز میں آپ لوگوں کے ان گھٹیا باتوں کے جواب نہیں دے سکتی. یہ تو میرے بہن بھائی ہیں جنہوں نے اتنا مجبور کیا تب جا کے مجھے یہ بات بھی کرنا پڑ گئی ہے, ورنہ یہ بات بھی میں نہ کرتی. باقی اللہ تعالیٰ میں تمام بہنوں, باقی کامنٹس جو ہے نا زیادہ تر یہی ہیں کہ بس مقدس کا خیال رکھیں. اور وہاں آگے ایک کامنٹس یہ بھی آیا ہوا ہے کہ آپ نے مقدس کی ٹنڈ نہیں کروائی ہے. تو اس کے کل بال نظر آ رہے تھے نا, تو سب کہہ رہے ہیں شاید اس کی ٹنڈ نہیں کر رہے, تو ہم نے اس کی ٹنڈ کروائی تھی 7ویں دن. تو اب ماشاءاللہ سے اس کے بال اتنے جلدی بڑے ہو رہے ہیں کہ پتہ چلتا ہے کہ اس کی ہم نے ٹنڈ کرائی نہیں ہے. تو اس کی ٹنڈ کروا چکے ہم پہلی بار. تو ہمارے ہاں ہے کہ ہم 7ویں دن اس کی ٹنڈ کروا کے اس کو نہلا دھلا لیا تھا. تو اب ماشاءاللہ اس کے بال بھی بڑے ہو رہے ہیں اور سر بھی ماشاءاللہ اب اس کا صحیح بن رہا ہے. الحمدللہ سے مقدس ہو چکے ہیں آج پورے 17 دن کی. تو کیونکہ آج 17 تاریخ پہلی کو مقدس پیدا ہوئی تھی. تو اللہ تعالیٰ میری بیٹی کو لمبی زندگی دے, صحت والی لمبی زندگی دے. اور اس کے علاوہ میرے ان بچوں کے لیے خاص طور آپ سب بہنوں نے دعا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی خوش رکھے, آباد رکھے, کیونکہ میرے لیے یہ بچی اور وہ بچی سب برابر ہے. اور الحمدللہ میرے وہ بچے بھی ماشاءاللہ بہت ہی اچھے صحت مند ہیں. تو اللہ تعالیٰ آپ سب بہن بھائیوں کو نیک اولاد سے نوازے جن کی اولاد نہیں ہے, جو کہ بار بار ہمیں کہہ رہے ہیں کہ آپ نے بھی دعا کرنی ہے. تو میری بہنوں ہمارے دل سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو نیک اولاد سے نوازے, اور جن کی جو بھی پریشانی ہے اللہ تعالیٰ ان کو دور کرے. انشاءاللہ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھنا ہے. نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے, تب تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.